बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बेदार सरमदी अपने यूट्यूब चैनल के साथ आप सब के लिए दुआओं के साथ हाजिर है। नाजरीन, कुछ रोज़ मुकालमा नहीं हो सका, बहुत सारे असबाब थे। इस दौरान हालात और वाक़यात में बहुत कुछ तब्दीली आ चुकी है। इस वक्त वफाकी हुकूमत और मुल्क की 3 सूबाई इकाइयों, बल्कि इससे भी ज़्यादा आप कह लीजिए, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इनके दरमियान एक तरह से कशमकश जारी है। और वो जो एक मिसाली तालमेल होता है वो बाकी नहीं रहा। बहुत सारे असबाब हैं। एक बड़ा सबब वही है जो तहरीक इंसाफ के सरबराह के हुकूमत से बाहर आने के बाद उनकी तरफ से आज़ादी, मुकम्मल आज़ादी के लिए उनके बकौल तहरीक का यानी सिलसिला है जो जारी है। और अब उसमें तेज़ी बल्कि इस हद तक आई कि तहरीक इंसाफ के कायद कातिलाना हमले से बच गए हैं, मगर एक अजीब तरह की बेचैनी सी है। उससे पहले एक बहुत सीनियर और बहुत ज़हीन जर्नलिस्ट अरशद शरीफ का पुरअसरार कत्ल वो पूरे मुल्क में ज़ेर बहस था, और सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ कार्रवाइयाँ ज़ेर बहस थीं कि अब इमरान खान पे कातिलाना हमला हो गया। अल्लाह का शुक्र है कि वो इससे बच गए, और इस तरह हुकूमत और अपोजिशन यानी और मुल्क बल्कि कह लीजिए एक बड़े बहरान से बच गया है। लेकिन बेचैनी जो है वो अभी तक जारी है, और ये बेचैनी हुकूमत और अपोजिशन दोनों हलकों में एक जैसी है। आज हुकूमत के यानी बहुत ही इम्पोर्टेंट वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने बड़े वाज़ेह अंदाज में कॉन्स्टिट्यूशनल इक़दामात का ज़िक्र किया कि अगर यानी सूबाई हुकूमतें 2 का उन्होंने ख़ास तौर पर ज़िक्र किया है, अगर वो यानी उनके बकौल उस तरह के इक़दामात करती रहती हैं, रास्ते बंद होते हैं, तो फिर वफाकी हुकूमत जो है वो ये ऑप्शन इस्तेमाल कर सकती है। मैं अभी प्रेस क्लब से उठ के आया हूँ। वहाँ जो बातें हो रही थी उनमें तो खुल्लम खुल्ला एक बात वाज़ेह हो रही थी कि वफाकी हुकूमत 1-2 दिनों में इन दोनों सूबों में गवर्नर राज लगा सकती है। अब गवर्नर राज लगाना भी इतना आसान नहीं है, एक इंतहाई इक़दाम होगा, लेकिन इसके नताइज क्या होते हैं वो तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, और उसके बाद क्या रद्द अमल उसका होगा वो भी अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन सूरत हाल इस वक्त ऐसी ही हो चुकी है। शायद इस सूरत हाल से बचने के लिए इमरान खान ने भी आज रावलपिंडी को छोड़कर बाकी मुल्क भर में अपने कारकुनों को कहा है कि वो एहतजाज का सिलसिला ख़त्म कर दें, और ताकि कोई जवाज़ वफाकी हुकूमत के पास न रहे कि वो बाद सूबों में गवर्नर राज लगाएगी। अब अगर गवर्नर राज लगाया जाता है तो बज़ाहिर तो वो आइनी इक़दाम होगा, लेकिन इसके मजमूई तौर पे मुल्क पे क्या असरात पड़ेंगे इसका अभी तक कुछ इस बारे में नहीं कहा जा सकता। मैं आज इस बहुत जिसे कहते हैं ना परेशान हूँ, और परेशान इसलिए हूँ कि मैंने बहुत सारे सीनियर शुअरा के साथ, मैं ख़ुद भी शायर हूँ और माशाल्लाह PTV पे एक अरसा मेरा कलाम मुख्तलिफ़ सीनियर गायकों ने गाया भी है। लेकिन आज मैं आपको हमारे जो बहुत ही अहम कुछ शायर हैं उनके एक शेर सुनाना चाहता हूँ कि वो किस दुख के साथ इस दुनिया से गए, और वो ये कहते हुए गए कि हम तो अपनी ज़िंदगी गुजार के जा रहे हैं, लेकिन एक कुछ उम्मीद भी दिलाई कि हमारे बाद जो है वो अच्छे हालात आ जाएंगे, ख्वाब भी दिखाया, लेकिन क्या ऐसा हुआ? और क्या आज कायद-ए-आज़म की रूह खुश होगी जिस सूरत हाल से हम 2-4 हैं? तो सबसे पहले तो मैं जनाब अहमद नईम कासिम का ये शेर पढ़ूँगा कि ज़िंदगी शमा की मानद जलाता हूँ नदीम, बुझ तो जाऊँगा मगर सुबह तो कर जाऊँगा। यानी एक उम्मीद थी कि चलो हमारी ज़िंदगी में वो इनकलाब न सही, वो आज़ादी न सही, वो खुशहाली न सही, वो कौम के मसाइल का ख़त्म न सही, लेकिन शायद हमारे बाद, और बल्कि वो तो यकीन से कह गए हैं कि सुबह तो कर जाऊँगा। और फिर हमारे बहुत ही एक बुज़ुर्ग इनकलाबी और लेफ़्ट विंग के बड़े मारूफ शायर थे ज़हीर काश्मीरी। ये शेर उन्होंने मुझे बीडन रोड पे अपने घर की बैठक में ख़ास तौर पे सुनाया था। उस वक्त हम नौजवान थे। उन्होंने कहा था कि हमें ख़बर है कि हम हैं चिराग़ आखिर शब, हमारे बाद अंधेरा नहीं उजाला है,
تو وہ بھی یہ خواب یعنی لے کے چلے گئے اس دنیا سے، اور اس توقع کے ساتھ کہ ان کے بعد شاید اس سرزمین پر خوشحالی آئے گی، اجالا آئے گا، لیکن افسوس کہ ایسا نہیں ہو پایا۔ اور پھر میں اب محسن نقوی کا ایک شعر پڑھوں گا۔ محسن نقوی آپ کو یاد ہے کہ وہ اگرچہ ایک خاص پس منظر میں ان کو شہید کیا گیا تھا، لیکن وہ شاعر بڑے غضب کے تھے اور بڑے محب وطن تھے، بڑے کھرے پاکستانی تھے۔ ان کے فقہی سوچوں سے کسی کو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ان کا جو ادب میں مقام ہے وہ اپنی جواب مسلمہ ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے بعد کیا گزری عزیزو، سناؤ شہر کیسا رہ گیا ہے۔ تو اب ظاہر اس کا جواب تو یہی ہے کہ شہر ویسا نہیں رہا جیسا انہوں نے سوچا تھا یا ان کے خواب تھے۔ تو میں جب یہ ساری صورتحال دیکھتا ہوں اور ان سارے سینئر شعراء کے خوابوں کو یعنی جسے کہتے ہیں نا کہ ان کے خوابوں کی تعبیر سامنے نہ آتے دیکھتا ہوں، تو پھر مجھے مولانا ظفر علی خان کا یہ شعر سامنے آتا ہے، یاد آتا ہے۔ انہوں نے کہا تھا، میں اگر سوختہ ساما ہوں تو یہ روز سیاہ خود دکھایا ہے میرے گھر کے چراغاں نے مجھے۔ یعنی یہ اندر کی ساری صورتحال ہے جو ہمیں خراب کر رہی ہے۔ باہر کے بلا شبہ سازشیں، باہر کے دشمن بھی ہیں، باہر کی سازشیں بھی ہیں، لیکن زیادہ تر ہمارے اندر کے جو ہیں لوگ ہیں وہ مسائل کھڑے کر رہے ہیں۔ تو مجھے اس موقع پہ وہ لکھنؤ کا ایک مشاعرہ بھی یاد آتا ہے۔ ادب میں وہ رقم ہے، تحریر ہے، اور میر درد کے ہاں مشاعرہ تھا، اور ایک 12-13 سال کا نوجوان وہ مشاعرے میں آیا اور اس نے ایک غزل کا یہ مطلب پڑھا تو جیسے ایک روح کا عالم طاری ہو گیا۔ یعنی ایک دم شعراء تڑپ اٹھے، اور وہ یعنی شعر حسب حال ہے کہ دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ تو یہ شاعر تھے مہتاب رائے تاباں، 12-13 سال کے تھے۔ اور عجیب المیہ یہ ہے کہ بعد میں بہت یعنی مشاعرے میں موجود ایک سینئر شاعر نے کہا کہ میاں زیادہ دیر جیتے نظر نہیں آتے، چنانچہ کچھ دنوں کے بعد ہی ان کے گھر اپنے گھر میں آگ لگ گئی اور اسی آگ میں وہ جل کے یعنی یہاں جہاں نہیں ہو گئے۔ تو میں سوچ رہا تھا کہ جب صورتحال ایسی ہے تو اب کیا کوئی امید بھی ہے؟ شاید امید رکھنی تو چاہیے، نا امیدی کی باتیں نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کرے کہ صورتحال بہتر ہو جائے، اللہ کرے کہ کوئی درمیان کا راستہ نکل آئے، اللہ کرے کہ مقتدر حلقے جو ہیں وہ بھی مداخلت کریں۔ اور عمران خان جو ہے وہ کہتا ہے کہ انتخابات کرا دیں، تو میرا خیال ہے انتخابات اگر اب ہوں تو ایک بڑا بحران ٹل سکتا ہے، لیکن اگر 8-9 ماہ کے بعد ہوں تو ظاہر ایسا ہی لگتا ہے کہ صورتحال ایسی ہی رہے گی، اور کسی نہ کسی بہانے کوئی نہ کوئی سلسلہ ایسے چلتا رہے گا، مظاہرے، جلسے، جلوس، گراؤ، سب کچھ چلتا رہے گا۔ تو اگر گورنر راج بھی لگ گیا تو اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ حالات قابو میں آ جائیں گے؟ جس طرح کی اب صورتحال بن چکی ہے، اس آگ پہ پانی ڈال کر اسے بجھایا جا سکتا ہے۔ اور میری نظر میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ جس سے ہماری مسلح افواج جو ہماری قومی سلامتی کی ضامن ہے، جو سب بلا وجہ سے یا آپ کہہ لیجئے کہ کسی نہ کسی حوالے سے زیر بحث ہیں، یہ سلسلہ رک جائے، دشمن خوش ہو رہے ہیں، یہ سلسلہ رک جائے، اور عوام اور مسلح افواج کے درمیان جو فاصلہ ہے یہ کسی بھی حوالے سے ملک کے لیے سلامتی لیے صحیح نہیں ہے، اسے ختم ہونا چاہیے۔ اور اگر عام انتخابات کا اعلان ہو جاتا ہے، کوئی تاریخ ہو جاتی ہے، تو ایک طرح سے یہ آگ بجھ جائے گی اور پھر یہ شیر و شکر ہو جائیں گے سارے۔ اور وگرنہ جو اگر تو لالچ میں ہی سارے لگے رہے تو پھر مجھے بشیر بدر کا شعر یاد آتا ہے کہ گھروں پہ نام تھے ناموں کے ساتھ عہدے تھے، گھروں پہ نام تھے ناموں کے ساتھ عہدے تھے، بہت تلاش کیا کوئی آدمی نہ ملا۔ تو صورتحال ایسی ہوتی ہے کہ یہ تختیاں اور یہ جو ہے نا نام کی تختیاں رہ جاتی ہیں، سب نے یہاں سے چلا جانا ہے ملک کی، قوم کی سلامتی کے لیے، اور مجموعی طور پہ خلق خدا کی بہتری کے لیے مل کے کوئی درمیانی راستہ نکلے تاکہ ملک میں امن قائم ہو۔ بہت شکریہ۔